su mamá. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں استاد رفیق اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل حیدرآباد رفیق۔ تو گائز آج ہم ایک گیارہویں شریف میں آئے ہیں، ایک گاؤں میں، یہاں پہ بالاپور رچہ کنڈا رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں، رچہ کنڈا پی ایس لمٹ کے اندر آتا، پہاڑی شریف پی ایس لمٹ کے اندر آتا، یہاں پہ گیارہویں شریف ہے اور بہت اچھی مناتے ہیں یہاں کی گیارہویں ان شاء اللہ۔ اسے یہاں کا پورا گیارہویں شریف کا ایکسپلور کریں گے فاتحہ۔ یہ ہمارے ساتھ ہمارے نور بھائی ہے جو یہاں کے گاؤں کے ہے، اور پوری گیارہویں میں بنے رہیے، پورے ویڈیو میں بنے رہیے۔ اگر ویڈیو اچھا لگا تو لائک شیئر کمنٹس کیجئے، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے، پوری گیارہویں میں بنے رہیے پورے ویڈیو میں۔ چلے گیارہویں شریف کا پکوان کا ہے، دیکھیے پورے چاروں طرف دیکھنے لگے ہوئے ہیں۔ بریانی ڈبل کا میٹھا، دہی کی چٹنی، چلیے پہلے نماز پڑھ لیں گے، نماز پڑھنے کے بعد ملتے ہیں آپ سے۔ الحمدللہ نماز ہو چکی ہے ہماری، نماز کے بعد میں دوپہر کا کھانے کا انتظام کیا گیا ہے یہاں پر، ابھی بتلاتا ہوں میں کھانے کا انتظام۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ ہے دیکھیے پرانے پیر کا چھلا جو آج ہم آئے ہیں یہاں پہ شوٹ کرنے کے لیے۔
11वें शरीफ का निशानों का जुलूस निकल चुका है। Thank you.
यार उस डाले तो आग लग जाती एक हेलो हेलो दोस्तों, देखिए अभी दरगाह शरीफ पीछे महल्ले में जाके वहाँ पे दरगाह शरीफ में फातिहा दे दे के वहाँ से फिर निकले हैं जुलूस वापस। फिर आगे और एक दरगाह है पत्थरगट्टी की दरगाह, वहाँ पे भी जाके फातिहा देंगे। फातिहा देने के बाद में फिर वहाँ से शिल्ले मुबारक पुराने पीर कौसल आजम दस्तगीर तक पहुँचेंगे। ये जुलूस, ये नाता पढ़ लेते हुए जुलूस पढ़ लेते हुए जाएंगे। यहाँ पे नशाना नहीं लेके जाते, नशाना वहीं पे है। चलिए दरगाह पे जाके मिलते हैं। ये जुलूस का सामने आता हुआ ये निशाना ले लेके इसलिए यहाँ दरगाह शरीफ तक पहुँचेगा। दरगाह शरीफ से जाके बाद वहाँ पे फातिहा देने के बाद में फिर वहाँ से ये जुलूस ऐसी नाता पढ़ लेते मंतबत पढ़ लेते हुए फिर आगे। ये देखिए हमारे कैसर भाई है, ये हमारे नूर भाई है, देखिए साथ में आ रहे हैं। और आगे सलीम भाई भी है जो यहाँ के मुतवली है, जो पुराने पीर के चिल्ले के जो मेन मुतवली है, उन्होंने भी है। देखिए देखिए दरगाह शरीफ के पास जुलूस रुक चुका है। अब ये तबर्रुक तकसीम करते हुए और यहाँ पे फातिहा होंगे। यहाँ फातिहा होने के बाद फिर यहाँ से निकलेगा। आपको तबर्रुक बतलाता हूँ क्या है तबर्रुक। तो गाइस देखिए फाइनली यहाँ से भी फातिहा होके जुलूस आगे बढ़ता हुआ धीरे धीरे अब दरगाह शरीफ की तरफ पहुंचेगा।